बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज समक विद सलमान मिर्ज़ा हुजूर वाला। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहाँ हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, एक और अफसोसनाक खबर बरतानिया से पाकिस्तानी कम्युनिटी को लेके 3 पाकिस्तानियों को हिरासत में ले गया, उन पर जुर्म साबित हुआ, उन्होंने अपने जुर्म का इकबाल किया, अदालत ने उनको 15 साल कैद की सज़ा सुना दी। यकीन जानिए, जब इस तरह की खबरें मैं पढ़ रहा होता हूँ या आपको खबरें बता रहा होता हूँ, मेरा दिल काफ़ी ज़्यादा अफसरदा होता है। लेकिन ये बताने का मकसद आपको इसलिए होता है कि हम एज अ पाकिस्तानी, ये जो लोग हैं ना, ये आटे में नमक के बराबर जो लोग हैं, बैरून मुल्क जाते हैं और ना सिर्फ पाकिस्तानियों का, पाकिस्तान का नाम बदनाम करते हैं। क्योंकि जब कोर्ट में मामला जाता है, पुलिस के पास मामला जाता है, तो इनकी शहरियत पूछी जाती है, कहां से इनका ओरिजिन है वो पूछा जाता है, और उसके बाद पता चलता है कि जनाब इनका पासपोर्ट पाकिस्तानी है या फिर पाकिस्तानी निजात ये बरतानवी शहरी है। अब इन 3 पाकिस्तानियों को जो हिरासत में लिया गया, इनमें से एक की उम्र 23 साल है, एक की उम्र 28 साल है। इनका कैरियर पड़ा हुआ था, ये अपनी फील्ड के अंदर बहुत मायनास कामयाबियां हासिल कर सकते थे, लेकिन एक ऐसे जुर्म में ये मुब्तला हो गए, इन्होंने अपने आप को मुलविस कर लिया कि अब 15 साल इन्होंने जेल काटनी, और उसके बाद जेल के बाहर निकलेंगे ना तो इनको कोई ढंग की नौकरी भी नहीं देगा, क्योंकि ये कन्विक्टेड हो चुके होंगे। लेकिन इन 3 पाकिस्तानियों ने क्या किया, आज मैं आपको ये बताता हूं। और साथ साथ बड़ा अफसोस होता है यार, मतलब दिल काफ़ी ज़्यादा अफसरदा हो जाता है जब भी मैं कोई वाक़या आपको बता रहा होता हूँ। मैं उनकी तस्वीर आपको दिखाता हूँ, उनके नाम आपको बताता हूँ, केस नंबर बताता हूँ, ताकि आप उसका खुद भी अगर आप रिसर्च करना चाहें तो आप कर लें। जनाब, ये 3 मोहम्मद जमील, जिसकी उम्र 39 ईयर्स ओल्ड है, इनके साथी हैं मोहम्मद साद, इनकी उम्र 23 साल है। क्या उम्र होती है 23 साल यार, मतलब लड़का है यही है, अभी इसका पूरा कैरियर मौजूद था। इनका ताल्लुक बर्मिंघम से इन दोनों का, और इनको 10 साल 6 महीने की कैद की सजा सुना दी गई है। इनके साथ तीसरा शख्स जो है, इनका तीसरा पार्टनर, उसका नाम है इदरीस अहमद। इसकी उम्र 28 साल है, विलिंगटन स्ट्रीट से इसका ताल्लुक है, और इसको 5 साल 6 महीने की कैद सुना दी गई। यानी 15 भी नहीं, तकरीबन 16 साल बनते हैं ये दोनों। मतलब दोनों की अगर कैद को मिलाया जाए तो ये 16 साल बनते हैं। लेकिन इन्होंने एग्जैक्टली किया क्या, अब मैं आपको इनका जुर्म बताता हूं। जनाब, इन्होंने एक दावत की 40 साल बरतानवी शख्स की। अच्छा, जहां पर मैं ये खबर पढ़ रहा था वेबसाइट पर, कोर्ट के ऑर्डर से कि जो मुतासरा शख्स है, विक्टिम जो है, उसका नाम मेंशन ना किया जाए, इसलिए उन्होंने भी नहीं किया और मैं भी ये नाम यहां पर मेंशन नहीं कर रहा। जनाब, ये 40 साल इस बरतानवी शख्स को बुलाते हैं, अंग्रेज होता है ये, इसने इनसे शायद कर्जा वर्जा लिया होता है। हालांकि ये साबित नहीं हुआ, अभी ये साबित नहीं हुआ है। एक के बाद एक वाकयात पाकिस्तानी कम्युनिटी को लेकर आ रहे हैं। आप ये देखिए कि एक के बाद एक वाकयात, पिछले 15 दिन के दौरान मैं आपको 4 से 5 वाकयात बरतानिया को लेके, पाकिस्तानी कम्युनिटी को लेके आपको सुना चुका हूं। खैर, होता क्या है कि जनाब ये 40 साल शख्स को बुलाते हैं खाने पे, ये खाना खाने के लिए आता है, उसके बाद इसको टैक्सी में या अपनी गाड़ी के अंदर बिठा के ये एक जगह लेके जाते हैं। वो जगह कोई और नहीं बल्कि एक फ्लैट होता है, और ये उन्होंने बाकायदा तौर पर प्री प्लान तरीके से किया होता है। फ्लैट पे लेके जाते हैं, फ्लैट पे ले जाके इसके हाथ पैर बांधते हैं और वहां पर इस पर तशद्दुद करना शुरू करते हैं, मतलब बहीमाना किस्म का तशद्दुद। पुलिस को उस फ्लैट में से तशद्दुद के आलात भी बरामद हुए। वहां पर एक रॉड था, जिस रॉड से तीनों उसको ठीक ठाक पिटाई करते हैं। और यहां भी मामला नहीं रुकता है, बल्कि सिगरेट से इसका चेहरा जलाया जाता है। जगह जगह इसके जिस्म पर सिगरेट के निशानात होते हैं, जो ये 3, जिसमें मोहम्मद जमील, मोहम्मद साद और इदरीस अहमद होते हैं, ये तीनों इसके साथ ये जुल्म कर रहे होते हैं, बर्बरियत कर रहे होते हैं। अच्छा, होता ही है कि 40 साल का जो ये बरतानवी शहरी है, इस पर ये इल्ज़ाम था कि इसने कुछ कर्जा लिया था और कर्जे में ये लैतुलाल कर रहा था, यानी आजकल आज दे दूंगा, कल दे दूंगा। हालांकि ये साबित नहीं हुआ अभी। होता ही है कि वो किसी तरीके से इनके चुंगल से निकलता है और उसके बाद ये फरार हो जाता है। वहां से निकलता है, सीधा जाता है पुलिस स्टेशन। पुलिस स्टेशन में जाके बताता है कि जनाब मुझे इस तरह से इन्होंने अगवा किया, मुझ पर तशद्दुद किया, मारपीट की। पाकिस्तानियों के नाम बताता है, उनकी शहरियत बताता है और उनका एड्रेस बताता है। पुलिस फौरी कार्रवाई करती है, इन तीनों को गिरफ्तार करती है। गिरफ्तार करने के बाद दौरान तफ्तीश ये अपने जुर्म का एतराफ़ कर लेते हैं। जुर्म का एतराफ़ करते हैं, फिर वो जगह ले जाई जाती है जहां पर ये सारा मामला हुआ, उस फ्लैट के अंदर। अब उस फ्लैट के अंदर पुलिस को बाकायदा तौर पर तशद्दुद करने के आलात बरामद होते हैं। पुलिस को एक और इंकिशाफ होता है कि जनाब ये 40 साल जो शख्स है बरतानवी शहरी, ये पहला शख्स नहीं है जो इनके तशद्दुद का निशाना बना है। मतलब ये पहला शख्स नहीं है, इससे पहले भी 3-4 लोगों के साथ इस तरह का सलूक कर चुके हैं, और ये काफी अरसे से इस तरह का एक मुनज्जम काम कर रहे थे। मतलब इनको शायद मजा आ गया था, एक दफा किया, पकड़ाई नहीं हुई, उससे जाके कंप्लेन नहीं की, उसने इनका नाम नहीं लिया,
ان کو مزہ آ گیا, ان کا دل کھل گیا, انہوں نے کہا جناب ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک کارروائی کرنا شروع کرتے ہیں. خیر جناب, ان پر کیس بنتا ہے, عدالت میں کیس جاتا ہے. عدالت میں یہ اپنے جرم کا اعتراف کر لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب ہاں ہم نے اس طرح کی کارروائی کی ہے. اب ان تینوں کو جو ہے نا وہ 16 سال, تقریباً 15 سے 16 سال کے درمیان قید کی سزا سنا دی گئی ہے. اب یہ جو واقعہ ہے نا, یہ ہم سب کے لیے, کیونکہ اکثر برطانیہ سے میرے سبسکرائبر کافی زیادہ ہیں برطانیہ کے اندر, وہ مجھے دیکھتے ہیں, کامنٹ بھی کرتے ہیں, اپنے انسٹاگرام پر میسج بھی کر رہے ہوتے ہیں, میلز بھی ان کی آ رہی ہوتی ہیں میرے پاس. امریکہ سے بھی لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان کی بھی میلز آ رہی ہوتی ہیں. کئی پاکستانی کمیونٹی کے لوگ ہوتے ہیں جو کہ اپنے اوپر ہونے والے واقعات کا سے مجھے آگاہ کر رہے ہوتے ہیں, بتا رہے ہوتے ہیں کہ اگر آپ چاہیں تو اپنے ویلاگ میں اس کو حصہ بنا دیں. آپ یقین جانیے اتنے لوگ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یار پاکستانی کمیونٹی کا نام بدنام ہو رہا ہے, کسی اور کا نام بدنام نہیں ہو رہا, پاکستانی کمیونٹی کا نام بدنام ہو رہا ہے. اب اس 40 سالہ جو برطانوی شہری ہے, اگر میں اور آپ اس سے جا کے ملیں گے نا کسی بھی کام سے, بھلے کام اس کا کیوں نہ ہو, لیکن وہ کبھی ہم سے کام نہیں کروائے گا. ہمارے کام کو تو رہنے دیجئے, اس کا اپنا بھی کام ہوگا نا, وہ ہم سے نہیں کروائے گا. اس کی وجہ یہ کہ اس کے ساتھ ایک پاسٹ جڑ گیا ہے, اور وہ پاسٹ میں اس کو یہ پتا ہے کہ جناب یہ پاکستانی کمیونٹی نے ہمارے ساتھ ہی کام کیا تھا. ان کے جو تینوں کے والدین ہیں نا, میں نے ان کے بارے میں جب پڑھ رہا تھا, ان کے تینوں والدین پاکستان سے برطانیہ گئے تھے, بڑی محنت کی تھی انہوں نے, بڑی محنت کے ساتھ اپنا ایک نام بنایا تھا. انہوں نے تو محنت نہیں دیکھی نا, انہوں نے تو وہ دور نہیں دیکھا. کہتے ہیں نا کہ آپ کی جو بزنس اگر آپ کا سیکنڈ جنریشن میں جاتا ہے تو یا تو بالکل ہی برباد ہو جاتا ہے یا بہت ہی آگے چلا جاتا ہے. بالکل برباد ہونے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ اسٹرگل, وہ محنت انہوں نے کی نہیں ہوتی جو ان کے آباء و اجداد نے کی ہوتی ہے, ان کے والدین نے کی ہوتی ہے. تو انہوں کے تینوں والدین نے, ان کے تینوں لڑکوں کے والدین نے بڑی محنت کے ساتھ اپنا نام بنایا تھا, اور اس پوزیشن پر آ گئے تھے کہ ان کو شہریت مل گئی تھی. ان تینوں کے پاس برطانوی شہریت موجود ہے, لیکن اوریجن کہاں کے ہیں؟ پاکستان کے. اب آپ سوچئے کہ یہ برطانوی شخص نے, برطانوی شہریت رکھنے والے شخص کے ساتھ یہ جرم کیا ہے, لیکن وہ شخص ہمیشہ اس کو یاد رکھے گا کہ نہیں جناب پاکستانی کمیونٹی نے یہ کام کیا. تو اکثر لوگ ہم سے یہ بات کہہ رہے ہوتے ہیں کہ خود پاکستانی کمیونٹی میں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو اپنی پاکستانی کمیونٹی پر بھروسہ نہیں کرتے بلکہ غیروں پر کر لیتے ہیں. اس کی وجہ کوئی اور نہیں, ان جیسے لوگ ہی ہوتے ہیں, ان جیسے لوگ ہی ہوتے ہیں. برطانیہ کے اندر میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جو ہیلتھ کیئر ویزا ہے, اس میں یقین جانیے جتنا پاکستانیوں نے استحصال پاکستانیوں کا کیا تھا نا, مطلب اس کی مثال ہی نہیں ملتی. بہت مشکل 1-1.5 لاکھ کا ہیلتھ کیئر ویزا ہوتا ہے 3 سال کا, اس کو پاکستان کے اندر 2.5 کروڑ روپے کا بیچا ہے انہوں نے اپنے ہی پاکستانی بھائیوں کو. تو اکثر لوگ مجھے بات بول رہے ہوتے ہیں کہ آپ اس طرح کی خبریں لے کر سامنے آ رہے ہوتے ہیں, آپ اس طرح کی خبریں بنا رہے ہوتے ہیں, مجھے اکثر میسیجز پر بات کر رہے ہوتے ہیں. میں ان سے کہتا ہوں کہ میرا مقصد صرف اور صرف یہ ہوتا ہے کہ ہم پاکستان سے بڑی محبت کرتے ہیں. ایسا پاکستانی, پیٹریوٹک پاکستانی, ہمیں اپنی پاکستان سے بڑی محبت کرنی چاہیے. لیکن یہ لوگ اپنی عزت تو 2 کوڑی کرتے ہیں, اپنی عزت کا تو جنازہ نکالتے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ پاکستان کے لیے بھی کوئی اچھے الفاظ لوگ استعمال نہیں کرتے ان شخص کو دیکھ کے. خیر, اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.